अन ज़िक्र रब्बी हत्ता तवारत बिल हिजाब। मोमिनीन व मोमिनात, नाजरीन व नाजरात, बिस्मिल्लाह से वन्नास तक दरसे तफसीर कुरान मजीद की 262वीं नशिस्त का आज अलमहदी सेंटर ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में सूरह साद की आयत नंबर 29 से आगाज हो रहा है। अगरचे दर्स नंबर 262 हम पढ़ा चुके हैं, मगर पिछला दर्स क्योंकि रिकॉर्ड नहीं हुआ था, लिहाजा 262वें दर्स को दोबारा कहा जा रहा है। जिनके पास कुरान नहीं वो कुरान ले लें। कुरान से आयत नंबर 29 सूरह साद, सूरत का नंबर है 38, पारा का नंबर है 23, आयत का नंबर है 29। ये दर्स जो कि पहले बयान हो चुका और आज उसकी तकरीबन रेपिटेशन और आगे कुछ और आयतें पढ़ी जाएंगी, ये हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वाक़यात के बारे में है। इससे पहले का जो दर्स था उसमें यह बयान किया था कि दाऊद अलैहिस्सलाम के पास एक केस पेश हुआ, दो भाइयों का झगड़ा हुआ। एक भाई के पास 99 दुम्बियां थीं, भेड़ें, दूसरे भाई के पास एक दुम्बी थी। जिसके पास 99 थी उसने कहा कि एक भी मुझे दे दो मेरे भाई, ताकि मैं 100% अमीर हो जाऊं और तुम 100% फकीर हो जाओ। ये दर्स 261 में हम बयान कर चुके हैं, जो आज की हम सब की तकरीबन मेंटेलिटी है। हम यही चाहते हैं कि हम अमीर हो जाएं, दूसरे फकीर हो जाएं। अल्लाह ताला हम सबको इस मेंटेलिटी से दूर रखे और अपने भाइयों को, बहनों को अपनी अमारत में शरीक करने की तौफीक दे। इसके बाद हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने एक फैसला फरमाया। दाऊद अलैहिस्सलाम को ये एहसास हुआ कि ये जो फैसला मैंने किया है शायद ये फैसला गलत है, तो इस पर वो बड़े अफसुर्दा थे। अल्लाह की ज़ात ने उनकी अफसुर्दगी का इलाज ये किया कि वही नाजिल की कि नहीं, घबराओ नहीं ऐ मेरे नबी, तुम्हारा फैसला बिल्कुल दो भाइयों के हक में, जो दीवार फलांग के तुम्हें बेआराम करके तुमसे इंसाफ मांगने आए थे, तुम्हारा फैसला दुरुस्त था। यह दर्स नंबर 261 की टोटल रेपिटिशन है। इसके पास 99 थी, उसने कहा कि अब आज का दर्स 262 आयत नंबर 29 से शुरू हो रहा है। आयत नंबर 28 में एक यूनिवर्सल मैसेज दिया गया, अम नजअलुल मुत्तकीन कल फुज्जार, क्या हम मुत्तकियों को फाजिरों की तरह करार दे दे? यह नहीं हो सकता। अल्लाह की नजर में मुत्तकी और फाजिर बराबर नहीं, आलिम और जाहिल बराबर नहीं, जालिम और आदिल बराबर नहीं, अच्छा और बुरा बराबर नहीं। आयत नंबर 29 से जो बहस शुरू हो रही है, आयत नंबर 29 में वही मैसेज है जो आज फजर के बाद दर्स में दिया था कि कुरान जो हमने नाजिल किया इसलिए है ताकि साहिबान अक्ल इसमें तदब्बुर करें। कुरान सिर्फ रटने की किताब नहीं, रटना भी चाहिए, उसका भी फायदा है, हिफ्ज भी करना चाहिए, नाजरे से भी पढ़ना चाहिए, उसका भी फायदा है। असल कुरान हिदायत की किताब है कि जिससे अवामिर और नवाही पर अमल किया जाए,
اور رکا جائے، احکام کی تفصیل جانی جائے، خود کو تقوی اور توبہ کی کشتی پر سوار کیا جائے۔ اس کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام کے بارے میں ارشاد ہوتا ہے کہ ہم نے داؤد کو سلیمان عطا کیے۔ داؤد بہت ہی اچھے انسان تھے، بار بار ہماری بارگاہ میں پلٹنے والے تھے۔ پھر حضرت سلیمان کا قصہ چلتا ہے کہ نفل کی نماز، سنتی نماز نہیں پڑھی تھی، گھوڑے دیکھنے لگے، گھوڑے پسند آ گئے اور سورج چھپ گیا، اور نفل نماز، سنتی نماز ان کی قضا ہو گئی۔ انہوں نے افسوس کیا کہ بڑا مجھے افسوس ہے کہ میں ان گھوڑوں کی ٹانگوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرتا رہا اور ان کی بیوٹی میں کھو گیا اور مجھ سے سنتی نماز قضا ہو گئی۔ یہ تو سلیمان تھے جن کو سنتی نماز کا افسوس ہوا، آج مسلمان ہیں جن کو فرض نماز کا بھی افسوس نہیں ہوتا، جو بلک میں نماز کو قضا کرتے ہیں، فیشن کے طور پر نماز کا مذاق اڑاتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ ذکر فرماتا ہے سلیمان کی موت کا، کہ سلیمان کو موت کیسے آئی۔ عصا کی ٹیک لگا کے کھڑے تھے، مر گئے، کسی کو پتہ ہی نہیں چلا کہ مر گئے۔ دیمک نے جب عصا کو کھایا، عصا جو گرا تو خود گر گئے، پتہ چلا یہ تو کافی دیر سے مر چکے۔ گویا وہ عبرت بھی بن گئے کہ اتنا بڑا حاکم، اتنا بڑا نبی، اسے اپنی موت کی بھی خبر نہ ہو سکی، اور اس کی کابینہ کو بھی موت کی خبر نہ ہوئی۔ پھر یہ بھی اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے سلیمان کے لیے ہواؤں کو مسخر کیا تھا، اور شیاطین کو ہم نے باندھ دیا تھا۔ بڑی بڑی عمارتیں بناتے تھے وہ، جنوں کو بھی ہم نے باندھ دیا تھا زنجیروں میں اور ان کا مطیع بنا دیا تھا۔ یہ جو کچھ ہم نے دیا، اللہ فرماتا ہے یہ ہماری عطا ہے، تم شکر کرو نہ کرو، ہم دی ہوئی عطا کو واپس نہیں لیتے۔ اور سلیمان کے لیے ہمارے پاس بڑا درجہ تھا، بڑا مقام تھا، مقام عظیم تھا، اور حسن مآب، ان کے پلٹنا بھی ہمارے لیے بہت اچھا تھا۔ یہ رکوع ختم ہونے کے بعد آگے ہم شروع کریں گے حضرت ایوب کا قصہ، جو حقیقتاً ہمارا درس نمبر 263 ہونا چاہیے تھا، مگر آج ریپیٹیشن ہو گئی ہے 262 کی۔ ملاحظہ فرمائیے، سورۃ صاد آیت نمبر 29، کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتہ، یہ کتاب ہے انزلناہ الیک، جسے ہم نے نازل کیا ہے آپ کی طرف، مبارکن، میرے حبیب یہ کتاب مبارک ہے۔ مبارک کہتے ہیں ہولی کو، مقدس، مبارک، بلیسڈ، بلیسڈ رمضان نہیں کہتے، ہولی رمضان یا بلیسڈ، بلیسڈ کا مطلب مبارک، ہولی کا مطلب مقدس۔ یہ کتاب مقدس بھی ہے اور بلیسڈ بھی ہے۔ لیدبروا آیاتہ، تاکہ وہ، یعنی وہ پڑھنے والے، وہ مسلمان، وہ متلاشیان حق تدبر کریں، اصل میں ہے لیتدبروا، اور یہ تا دال میں بدل جاتی ہے۔ آج فجر میں بھی میں نے لیدبروا کو لیتدبروا بھی پڑھا تھا، تاکہ پتہ چلے کہ اصل میں کیا ہے، لیتدبروا، تدبر۔ افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، یہ قرآن میں تدبر کیوں نہیں کرتے؟ قرآن تدبر کی کتاب ہے، سوچ بچار کی کتاب۔ یہ کتاب ہے انزلناہ الیک، جسے ہم نے آپ کی طرف نازل کیا میرے حبیب، یہ کتاب مبارک ہے، تاکہ لیدبروا آیاتہ، تاکہ یہ لوگ جو آپ کی امت والے ہیں تدبر کریں اس کی آیتوں میں، اس کی آیتوں کو سوچیں، آیتوں پر غور کریں۔ تدبر سمجھتے ہیں نا، کہتے ہیں فلاں صاحب بڑے مدبر ہیں، مطلب مدبر کا مطلب یہ ہوتا ہے بڑی سوچ والے، بہت۔ ایک مدبر وہ ہوتے ہیں کہ جو ہر وقت غصے میں رہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ بڑا فلسفی آ گیا، وہ نہیں ہوتا۔
स्माइलिंग फेस रहना ये सुन्नत नबी है, सुन्नत मौला कायनात है, सुन्नत आइम्मा है। भले यतज़क्कर उलुल अलबाब, और ताकि नसीहत हासिल करें कौन? उलुल अलबाब, लुब की जमा अलबाब, उलू जू की जमा, साहिबान अक्ल, लुब यानी अक्ल, अलबाब उकूल, साहिबान उकूल यानी ज़विल उकूल, जो अक्लों वाले हैं वो नसीहत हासिल करें। तज़क्कुर समझते हैं ना, फज़क्किर, ऐ मेरे हबीब आप इनको नसीहत करें। फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन, तहक़ीक़ नसीहत मुमिनीन को फायदा देती है। ववहबना लिदाऊद सुलैमान, और हमने हिबा किए दाऊद के लिए सुलैमान, सुलैमान को हमने हिबा किया दाऊद की तरफ। दाऊद बाप है, सुलैमान बेटे हैं, बल्कि आया है कि सुलैमान अफजल हैं या दाऊद अफजल हैं, तो बाकायदा ये आया है कि बाज़ ने कहा, बड़ी इस पर बहस है, आपको याद होगा, बता चुका हूं यहां पर भी कि सुलैमान एक लिहाज से अफजल है और एक लिहाज से दाऊद अफजल है। इस पर बड़ी लंबी चौड़ी बहस की गई। इसमें आजम भी सुलैमान के पास ज्यादा थे या दाऊद के पास ज्यादा थे। दाऊद की कोई नमाज नफल कज़ा नहीं हुई, हालांकि वो 1000 की ज़िरा बनाते थे। सुलैमान की एक नमाज नफल कज़ा हो गई घोड़ों को देखने की वजह से। दाऊद एक एतबार से जिन्नों पर हुकूमत नहीं रखते थे, इनकी जिन्नों पर भी हुकूमत थी। दाऊद को अपनी मौत का इल्म हो गया था, सुलैमान को अपनी मौत का इल्म ना हो सका। दाऊद को फौरन दफना दिया गया, सुलैमान को बहुत देर के बाद दफनाया गया वगैरह। इस पर बड़ी लंबी बहस है, दिलचस्प भी, जो मैं पहले जिक्र कर चुका हूं, आज उसको मैं ज्यादा रिपीट नहीं करूंगा। भले यतज़क्कर उलुल अलबाब, और ताकि कुरान किताब इसलिए नाजिल की ताकि आपके लिए ऐ मेरे हबीब के आपकी उम्मत वाले तदब्बुर करें और साहिबान अक्ल नसीहत हासिल करें। कुरान दो चीजों के लिए हो गया इस आयत में, तदब्बुर के लिए, गौर व खौफ के लिए, गौर सोचें। नंबर 2 नसीहत हासिल करें। कुरान किताब है नसीहत हासिल करने की। कुरान पढ़ते जाएंगे, खुद ब खुद बुराइयां चली जाएंगी। आज मैं देख रहा हूं बहुत सारी बहनें, बहुत सारे भाई अपनी औलाद की बाबत परेशान है, बहुत ज्यादा। बेटे बेटियां शादी के लिए नहीं मान रहे, शादी हो गई है घर नहीं बसा रहे, नमाज नहीं पढ़ रहे, रोजा नहीं रख रहे, कुरान नहीं पढ़ रहे। उसकी एक वजह तो यहां का माहौल है। यहां के माहौल में इतना खराब माहौल है, पाक आए तो नजिस हो जाए, मकरू आए तो हराम हो जाए, बहुत नजिस माहौल है यहां का। नंबर 2 हमारी अपनी कोताहियां हैं। हमने अपना वक्त ज्यादातर बर्बाद कर दिया सोशियोलॉजीज में। जैसे आज 40 लड़के हमारी कौम के इकट्ठे गए हुए हैं वहां कुछ खेल तमाशे के लिए। कभी ये 40 दरसे कुरान में नहीं आएंगे, अल्लाह इनको हिदायत करे। चलो आप साल में एक मरतबा कुरान के भी खादिम बन जाओ, ये तो तुम कभी मिस नहीं करोगे। हर तीसरे महीने हमारे ये लड़के जाते हैं खेल कूद तमाशे के लिए। कभी साल में एक मरतबा 40 के 40 दरसे कुरान में नहीं आए। माँ बाप बहुत खुश हैं, हालांकि ये कोई गुनाह नहीं है जाना, बिल्कुल जायज है। मगर साथ में मैं ये भी कहूंगा उन माँ बाप को जो आप इजाजत दे रहे हैं, उनसे ये भी कहें कि आपको इजाजत देते हैं बशर्ते कि आप 40 के 40 अगले संडे को दरसे कुरान में भी आइए। कुरान पढ़ा नहीं, ऐसे ये वेकेशन पे जा रहे हैं जैसे हिफ्ज़े कुरान कर लिया हो रमजान में, और अब इनके लिए बहुत वेकेशन की जरूरत है। तो जो लोग गाफिल हैं आज अपने बच्चों की तालीम कुरान से, कल अगर उनके बच्चे खराब हो तो वो गिला ना खुदा का करें ना कुरान का करें। अब तो इतनी आसानी हो गई है, जो दर्स यहां आज दिया जा रहा है पूरी दुनिया में almahdi.tv.com पर देखा जा रहा है। आप जादू पे भी देख रहे हैं, BTV पे भी देख रहे हैं, शावा पे भी देख रहे हैं,
वेब पेज खोल लें www.almahdi.tv.com। अब कितने लोग हैं कि जिनको ये एहसास है कि अगर दर्स शुरू हो गया है, हम अगर नहीं भी जा सके बीवी बच्चों को बिठा के कह दें फजर के बाद दर्स आ रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये ज़हन नशीन फरमाना होगा कि अक्ल वाले हैं तो कुरान से नसीहत हासिल करें। ववहबना लिदाऊद सुलैमान, और हमने दाऊद को सुलैमान अता किए। हिबा समझते हैं ना, हिबा वो चीज जो दे के वापस ना ली जाए। निअमल अब्द, हजरत सुलैमान अलैहिस्सलाम ने, क्योंकि अल्लाह ने कहा था हमने हिबा किया है, वो भी नबी थे, उन्होंने जब अपने लिए मांगा तो कहा वहबली मुल्कल ला यंबगी लिअहदिम मिन बअदी, और बारे इलाहा मेरे लिए ऐसी हुकूमत हिबा कर। सुभान अल्लाह, क्योंकि खुद उनका वजूद हिबा था। उन्होंने भी क्या कहा, मुझे ऐसा इख्तिदार हिबा फरमा। आवाज ठीक है? ऐसी आवाज मुझे भी अता हो, हिबा हो, कि जो इंशाअल्लाह बहरों तक भी पहुंच जाए, बहरे भी घबरा जाए। क्यों भाई? ठीक है। उन्होंने भी कहा हबली मुल्कन ला यंबगी लिअहदिम मिन बअदी, नबियों की भी यह ख्वाहिश रहती है कि मेरे जैसा इख्तिदार किसी और को ना मिले। देखिए आप क्या क्या शौक है नबियों के भी, हम गरीब तो क्या, हाँ नबियों के भी शौक है। यरहमुकल्लाह। ववहबना लिदाऊद सुलैमान निअमल अब्दु, और हमने हिबा किया दाऊद के लिए सुलैमान को, निअमल अब्दु, कितना ही अच्छा बंदा था हमारा दाऊद। इन्नहु अव्वाब, इन्न दाऊद अव्वाबुन, तहकीक दाऊद अव्वाब थे। अव्वाब का मतलब होता है पलटने वाला, बार बार बारगाह रब्बुल इज्जत में पलटने वाला। बार बार हमारी बारगाह में वो पलटते थे दाऊद। कोई एक मसला और हल हो गया, अगर कोई बार बार पलटे बारगाह रब्बुल इज्जत में तो अल्लाह बेटा अता फरमा देता है। तो ये पीरों फकीरों के बाद बेटे नहीं मिलते, बेटे मिलेंगे अल्लाह की बारगाह में पलटने से। जिक्र खुदा कसरत से करें तो बेटे मिलेंगे। जितने माथे रगड़ते हैं पीरों फकीरों की जबीनों पर, इतने माथे रगड़ लेते खाके शिफा पर, तो अल्लाह इमाम हुसैन के सदके में बेटा अता कर देता। इद ओरेज़ा अलैहि बिल अशिय्य साफिनात, उस वक्त को भी याद करें कि जब सुलेमान पर पेश किए गए, ओरेज़ा पेश, अर्जी कहते हैं ना, अर्जी, अर्जी नवीस। अर्जी नवीस कौन होता है? जो पेश करता है। हाँ, अर्ज कहते हैं पेश करने को, जो लिखता है। इद ओरेज़ा अलैहि बिल अशिय्य, उस वक्त को याद करो जब पेश किए गए सुलेमान पर बिल अशिय्य। अशिय्य बेसिकली इशा से है, मगर अशी बिल अशिय्य वल इब्कार सिपहर के लिए इस्तेमाल होता है। असर की नमाज के टाइम के लिए अशिय्य इस्तेमाल होता है। अशिया हो अशिया तो वो हो जाती है इशा, रात। अशी हो तो सिपहर। कौन सा वक्त था? सिपहर का वक्त था। आप समझ लें 4 बजे के वक्त, 4 बजे 5 बजे आजकल के टाइम के मुताबिक। वैसे तो आज इस रमजान में हमें पता चला, ऐसी भी एक कॉल आई हमें, पहले तो हम सुनते थे कि जिनके पास आधे घंटे का दिन होता है, आधे घंटे का दिन, 23.5 घंटे का रोजा, आधे घंटे का दिन, बेचारों ने अभी इधर इफ्तार किया उधर सहरी हो गई। देखिए, हाँ वहां नया फतवा यह है कि उनको सिमिलर टाइम जो है, उनके करीब तरीन जो जगह है जहां काफी लोग रहते हैं, वो उनका था 18 घंटे का। तो हमने उनसे कहा भी आप उनको फॉलो करें 18 घंटे को। हमारा भी कनाडा में 18 घंटे, आपका भी, हाँ 17.5 आपका था,
18 हमारा था तकरीबन। जी हाँ, रशिया में, हाँ वही वही, हाँ वो ठीक है, 20 घंटे का तो ठीक है, मगर जहां बिल्कुल आधा घंटा हो जाए वहां पर हुक्म ये है कि जो क्लोजेस्ट, आपके जो क्लोजेस्ट कम्युनिटी है उसके मुताबिक आप रोजा खोलेंगे भी और रोजा रखेंगे भी। इद उरिद अलैहि बिल अशी साफिनातुल जियाद, जब पेश किए गए उन पर दोपहर के वक्त अस्साफिनातुल जियाद, जियाद कहते हैं आला नस्ल के, और साफिनात कहते हैं, सफना कहते हैं खासा, खासे को जो घोड़े होते हैं, जो वो भी वही आला टॉप के, बहुत ही डेकोरेटेड, बड़े खूबसूरत घोड़े पेश किए गए, आला नस्ल के खूबसूरत घोड़े हजरत सुलेमान के लिए। फ़क़ाला इन्नी अहबब्तु हुब्बल खैर अन ज़िक्र रब्बी, तो सुलेमान ने नवाफिल में जब देर हो गई, जब याद आया तो बोले मैंने अपने परवरदिगार की याद पर माल की उल्फत को तरजीह दी। हाँ, जैसे आज हमारे भाई बहन रोटियां खाने को तरजीह देते हैं कुरान पर, कुरान पढ़े ना पढ़े परवाह नहीं, रोटी खानी चाहिए। रोटी के टाइम पे देखना हाल भर जाएगा, कुरान पे देखना हाल खाली होगा। इन्नी अहबब्तु हुब्बल खैर, मैंने तरजीह दी, अहबब्तु यानी पसंद किया, हुब्बल खैर, खैर पर मैंने तरजीह दी, अन जिक्र रब्बी, अपने रब के जिक्र पर मैंने तरजीह दी, वो माल को, वो जो खैर जिसको माल मैं समझ रहा हूं, उस खैर को, दुनियावी खैर को, घोड़ों को मैंने तरजीह दी जिक्र रब्बी पर। मेरे रब की नमाज कज़ा हो गई, यानी सुन्नत, वाजिब नहीं, वाजिब नबी वाजिब नमाज कज़ा नहीं करता, वो माशाल्लाह उम्मत करती है, वो उम्मत बल्क में करती है, वो ठेका उम्मत का है। जी हाँ, हत्ता तवारत बिल हिजाब, हत्ता के छुप गया सूरज, बिल हिजाब, वो स्याही के साथ। हिजाब समझते हैं ना, हिजाब क्यों होता है कि हिजाब, हाँ कवर्ड, हिजाब के पीछे खातून होती है, इसे उसको हिजाब कहते हैं, जो छुपा दे। ये खाना काबा का गिलाफ वो भी हिजाब है, हिजाब समझ गए ना। ये जो हमारा लिबास है ये भी हिजाब है। आज एक जाकिर साहब की, बहुत बड़े पाकिस्तान के हमारे ये जो अल्लामा साहब हैं, अल्लामा इमरान बुखारी साहब की बिला, इनके जानने वाले हैं, एक साहब मेरे भी जानने वाले हैं, नंबर 1 जाकिर हैं, वो कच्छा पहन के उन्होंने मुझे तस्वीर भेजी, ये आज आई है आज, और उन्होंने रिक्वेस्ट भी साथ भेजी है कि बिस्मिल्लाह किबला, मुझे यूके का वीज़ा लग गया है 5 साल का, आप मुझे अमेरिका का वीज़ा दिलवा दें कच्छा पहन के, ताकि कच्छे वाले जाकिर को अमेरिका वाले भी देख लें। माशाल्लाह, देखिए क्या हिजाब। इद उरिदा अलैहि बिल अशी साफिनातुल जियाद, वो हमारे हाजी इम्तियाज शाह साहब जानते हैं कि ये 50,000 वाले हैं, ये 50,000 वाले हैं। जी हाँ, कच्छे पहन के, परवाह नहीं ना उनको। कौम तकरीबन हिजाब में आ गई है, कौम के दिमागों पे, अक्लों पे पर्दे पड़ गए, लिहाजा उन्होंने तो कुछ कहना नहीं, वो कच्छे पहने या न पहने, कौम के लिए तो ठीक है, ब्रांड नेम होना चाहिए। अल्लाह हिदायत फरमाए। इज़ उरिदा अलैहि बिल अशी साफिनातुल जियाद फ़क़ाला इन्नी अहबब्तु हुब्बल खैर अन ज़िक्र रब्बी हत्ता तवारत बिल हिजाब, पर्दे में छुप गया, मगरिब के पर्दे में, गुरूब के पर्दे में छुप गया शम्स। रुद्दूहा अलैया, पलटाओ उसे मेरे लिए, हाँ रुद्दूहा अलैया, पलटा के ले आओ फरिश्तों, मेरे लिए पलटा के ले आओ। फताफिका मसहम बिस्सूक़े, और करने लगे वो टच, शुरू कर दिया टच करना, बिस्सूक़े, पिंडलियों पर, सूक कहते पिंडली, वाल आनाक, उनुक की जमा, गर्दनों पर प्यार करने लगे। आपने पता नहीं घोड़े रखे हैं कि नहीं, घोड़ा बहुत ही महबूब जानवर है,
میں نے تو گھوڑے کی سواری بھی کی ہے، بہت ہی زیادہ محبوب ترین جانور گھوڑا ہے، یعنی وہ جو گھوڑ سوار ہوتا ہے اس کی باقاعدہ گردن کے بوسے بھی لیتا ہے، گھوڑ سوار پیار کرتا ہے، ہاتھ پھیرنا، گھوڑے سدھائے ہوئے ہوتے ہیں، جیسے ہاتھ پھیریں گے تو وہ فوراً تیار ہو جائیں گے، ان کو سمجھ آ جائے گی اس وقت ہمارے سوار کو ہماری سروس چاہیے، وہ ایک دم انگڑائی لے گا اور تیار ہو جائے گا۔ تو وہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے پنڈلیوں پہ بھی ہاتھ پھیرا تاکہ پتہ چل جائے کہ اب دوڑنا ہے، اور گردن پہ بھی ہاتھ پھیرا کے ریڈی ہو جائے۔ ردوها علیہ فتفق مسحم بالسوق والاعناق ولقد فتنا سلیمان، اور ہم نے سلیمان کا امتحان لیا۔ فتنہ کا مطلب ہوتا ہے ٹیسٹ، کیا ہے؟ انما اموالکم و اولادکم فتنہ، تمہارے مال بھی فتنہ، تمہاری اولاد بھی فتنہ۔ فتنہ سے مراد ٹیسٹ، وہ فتنہ اردو والا نہیں، الفتنہ تو اشد من القتل، وہ والا نہیں، وہ فساد والا فتنہ ہوتا ہے۔ وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ وَأَلْقَيْنَا عَلَى كُرْسِيِّهِ جَسَدًا ثُمَّ أَنَابَ، اور تحقیق ہم نے ٹیسٹ لیا سلیمان کا، وَأَلْقَيْنَا عَلَى كُرْسِيِّهِ، اور ہم نے انہیں ان کے تخت پر ہی ایک بے جان کی طرح کھڑا کر دیا، وہ کھڑے رہے۔ کرسی سے یہاں مراد وہ کرسی نہیں جس پہ بیٹھتے ہیں، یہاں کرسی سے مراد تخت ہے، یہ جیسے دیکھ رہے ہیں نا، یہ اسٹیج، جس کو آپ اسٹیج کہتے ہیں نا، اس کو بھی کرسی کہتے ہیں۔ جیسے پنجاب کے ذاکر کہتے ہیں مجھے قسم ہے ممبر کی، ممبر پہ بیچارے کبھی بیٹھے ہی نہیں، قسمیں کھائے جا رہے ہیں۔ ممبر پہ پنجاب کا ذاکر کبھی زندگی میں نہیں بیٹھتا، قسمیں ممبر کی کھا رہا ہے، وہ اسٹیج کو ممبر کہہ رہا ہے۔ تو اسٹیج کو کرسی بھی کہا جاتا ہے۔ کرسی دراصل اقتدار کی جگہ کو کہتے ہیں۔ اللہ کے لیے کوئی کرسی نہیں ہے کہ وہ بیٹھا ہوا ہے، کہ وہ چیخ رہی ہے، یہ نہیں ہے۔ اللہ کی کرسی کا مطلب اللہ کا اقتدار۔ وَأَلْقَيْنَا عَلَى كُرْسِيِّهِ جَسَدًا، جسد یہاں جسد سے مراد بدن، یہاں پر مراد جسد بدون روح، روح کے بغیر۔ وَمَا جَعَلْنَاهُمْ جَسَدًا لَا يَأْكُلُونَ الطَّعَامَ، ہمیں نے انبیاء کو ایسے جسد تھوڑی بنایا ہے کہ وہ کھانا نہ کھائیں، کوئی وہ بے روح تھوڑی ہیں، وہ تو کھانا کھاتے ہیں۔ یمشی فی الاسواق، بازاروں میں چلتے بھی ہیں۔ ثم اناب، پھر سلیمان نے رجوع کی، ایک بے جان کھڑا کر دیا لا کے، ایک بے جان کو، ایک بے جان وجود کو ہم نے سلیمان کی کرسی پر، اقتدار پر کھڑا کر دیا لا کے۔ پھر وہ گھبرا گئے، انہوں نے پوچھا کہ یہ کیا چیز ہے؟ ثم اناب قال رب اغفر لی وہب لی ملکا لا ينبغی لأحد من بعدی، بار الہ مجھے ایسا ملک عطا کر جو میرے بعد کسی اور کو نہ دیا ہو۔ اقتدار، ان کی بھی یہ خواہش تھی کہ میرے علاوہ کسی اور کو ایسا اقتدار نہ ملے، جیسے آپ کی بھی خواہش ہوتی ہے کہ ہمیں ایسا پیسہ دے دے کہ ہمارے گاؤں میں کسی اور کے پاس نہ ہو، ہماری کمیونٹی میں کوئی اور ایسا امیر نہ ہو، ایسا پیسہ ہمیں عطا کر۔ آگے یہ ہیٹ تو نہیں چلاتی، تھوڑا سا اس کو ٹھنڈا کر دے، تھوڑا سا ٹھنڈا کر دے، یا قرآن کی درس کی گرمی لگ رہی مجھے لگتا ہے، ویسے تو اتنی گرمی نہیں ہے شاید۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے دعا یہ کی تھی کہ اللہ کی ذات نے ان کی دعا کو قبول کر لیا، اور اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے، ہم آپ کی اس دعا کو قبول کرتے ہیں، آپ کو ہم ایسی حکومت دیں گے جو کسی نبی کو نہیں دی ہوگی، البتہ ہم قیامت کے دن پھر آپ کو زیادہ دوسروں پہ ترجیح نہیں دیں گے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ دنیا میں بھی آپ ٹاپ پہ رہیں اور آخرت میں بھی ٹاپ پہ رہیں۔ دنیا میں جو کچھ آپ نے مانگا وہ ہم دے دیں گے، آپ جیسا اقتدار کسی اور نبی کا نہیں ہوگا۔ کوئی نبی اپنی بساط ہوا پہ لے کر نہیں چلے گا، کسی نبی کے لیے
جن محل تیار نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, ہم نے آپ کے لیے یہ کر دیا. البتہ قیامت کے دن سارے نبیوں سے آخر میں جنت میں جاؤ گے. ہاں دیکھا آپ نے, گویا گیو اینڈ ٹیک کی یہ دنیا ہے. یہ نہ سمجھے کہ آپ کو اگر صبح شام اللہ نواز رہا ہے, یہ نہ سمجھیے کہ جو بیچارے سفر کر رہے ہیں وہ اور آپ قیامت میں ایک کشتی میں ہوں گے. نہیں, ان کو اللہ تعالیٰ پھر قیامت میں آپ سے بہتر بنا دے گا. اگر دنیا میں اس نے پریشان کیا ہے تو یہ نہیں ہو سکتا کہ وہاں پر بھی وہ پریشان رہیں. اچھا, رد شمس کے بارے میں آپ سے ایک سوال ہے کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ میرے لیے پلٹا کے لے آؤ, ان کے لیے پلٹا کہ نہیں پلٹا؟ پلٹ گیا تھا نا. ٹھیک ہے, مولا کائنات کے لیے بھی پلٹا ہے اور سلیمان کے لیے بھی. اللہ کے لیے تو پاسبل ہے, اللہ تو پلٹا سکتا ہے. وعلیکم السلام. اس میں بحث بھی ہے کہ آیا ان کی دعا قبول ہوئی تمنا یا نہیں ہوئی. اس میں زیادہ ہم وقت صرف نہیں کریں گے, پہلے سیشن میں عرض کر چکے ہیں. تو گویا حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا رب اغفر لی, بارے الہ مجھے معاف کر. کس چیز کی معافی مانگ رہے؟ وہ جو سنت نماز چھوڑ دی. ہم پڑھتے نہیں ساری زندگی سنت, اور پھر بھی معافی کبھی نہیں مانگی. ہمارا دیکھیں کیا, ان بیچاروں سے صرف سنت چھوٹی, انہوں نے کہا سنت میں معاف کر, پکڑ نہیں. دیکھیں آپ, قال رب اغفر لی وہب لی ملکا لا ینبغی لأحد من بعدی, ارے الہ مجھے معاف کر, وہب لی ملکن, اور مجھے ایسا ملک عطا کر. ملک یعنی اقتدار. صبح کے درس میں کہہ چکا ہوں, ملک کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ حکومت. ملک, کنٹری. سنت اس لیے نہیں پڑھتے کہ ہم سنت رسول پہ نہیں چلتے, اور کیا. ہم نے یہ غلط سمجھ رکھا ہے کہ سنت اہل سنت کی ہیں, یا ہمیں زیادہ زوم ہے, گھمنڈ ہے ہمیں اپنی واجب کے اوپر کہ ہمارے واجب کو تو فرشتوں کی کیا ضرورت ہے, مجال ہے کہ ہمارے واجب کو ٹھکرا سکے. فرشتے کوئی ہم سے زیادہ افضل تھوڑی ہے. ہمارا خدا نخواستہ نعوذ باللہ ہمارے ہاں ایک عجیب کنسپٹ بن گیا ہے کہ فرشتے تو ہمارے نوکر ہیں. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ استغفر اللہ. تسلی غلط ہے نا یہ شاہ صاحب, نہیں وہ قبول ہوگی نہ. یہی تو, اسی سے تو جرأت پیدا ہوئی گناہ پر, اسی لیے تو جرأت کی گناہ پر. جب ہم نے یقین دلا دیا کہ آپ کو کوئی سنتوں کی ضرورت نہیں, لہذا واجب بھی چھوڑنا شروع کر دیا. اگر ڈرایا گیا ہوتا کہ بھئی سنتیں بھی پڑھو, اس لیے کہ واجب میں جو کمی ہے اس کو سنت پوری کرتی ہے. یا تو آپ کی نماز ہو ابو ذر کی طرح, پھر آپ سنت نہ پڑھیں. اگر آپ کی نماز ہے سخاوت حسین کی طرح, تو سخاوت حسین کو تو پڑھنی پڑے گی. یہ کوئی ابو ذر تھوڑی ہے, یہ کوئی سلمان تھوڑی ہے کہ فرشتے رش کریں کہ سلمان تو نماز پڑھ, تیری نماز کو ہم دیکھیں. ساتھ بسم اللہ فرشتے کہیں کہ جائے نماز کے قدم رکھ کہ فرشتے اللہ کے تجھے دیکھیں تو کیسی نماز پڑھتا. ہمیں غلط فہمیاں بہت ڈال دی گئی نا, بہت غلط فہمی ہمیں ڈال دی گئی کہ اہل سنت کے لیے, سنت اہل سنت کے لیے, نماز اہل سنت کے لیے, قرآن اہل سنت کے لیے, زکوٰۃ اہل سنت کے لیے, حج عمرہ اہل سنت کے لیے, اعتکاف اہل سنت کے لیے. یہ تو غلط فہمیاں ڈالی گئی نا. اب یہ چٹا صاحب جواب مل گیا نا, جواب مل گیا کہ نہیں؟ چٹا صاحب ٹائم پہ آئے ہیں, 7 بجے درس ختم ہونا تھا, پورے 7 بجے. میں تو پڑھتا ہوں, میں نے تو پورا رمضان اللہ کے فضل و کرم سے ہر نماز ہر سنت سے پڑھی, الحمدللہ. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. اور یہاں پر بھی پڑھتا ہوں, مگر یہاں چھپا کے پڑھتا ہوں. سامنے پڑھوں تو آپ کہیں گے یہ اہل سنت ہو گیا. میں ایک جگہ گیا تو مجھے انہوں نے کہا یہ تو سنی مولوی لے آئے. میں نے جو
8 पढ़ी जोर की, 8 पढ़ी असर की, पीछे से मैंने खुद सुना कि सुन्नी फड़ के ले आए हो। हमने तो शिया मौलवी मांगा था, तो अब मैं पढ़ता यहाँ पर भी हूँ मगर ऊपर पढ़ लेता हूँ ताकि बदनाम ना हो जाऊं। जी हाँ, जी हाँ, नहीं पढ़े ना, क्यों नहीं पढ़ते आप पढ़े तो हम तो हाजिर हैं। नहीं हमें नहीं ऐसा होता है, मुझे ऐसे ना हो ना कि आप भगा ही दें। अभी तो मेरा हशर ये हो रहा है, देख लेना आप। शागिर्द 7 बजे आए, इनको पता है कि 7 बजे दर्स खत्म हो गया, इनको नहीं पता कि आज पौने 7 बजे शुरू हुआ। आज देखिए शागिर्द कितने समझदार, टाइम पे आए, 7 बजे दर्स खत्म हो गया होगा, बिस्मिल्लाह अस्सलाम वालेकुम। अब ऐसे शागिर्द हो तो कैसे सुन्नतें पढ़ेंगे? थोड़ा सा साथ देना। मैंने सुन्नतें यहाँ कायम की थी, याद होगा आपको। बाद में आहिस्ता आहिस्ता मुखालफत इतनी बड़ी कि मैं अकेला ही रह गया। मैंने कहा ऐसा ना हो कि भाई सेंटर ही बंद करना पड़ जाए। तो ठीक है, सुन्नतें पढ़ा करें, क्यों नहीं पढ़नी चाहिए सुन्नतें। अब वाजिब पे तो आए ना, चले वाजिब पढ़े, वाजिब पे आ जाए। आज देखिए 13 बंदे थे फजर की नमाज में, 13 साल के बाद, 13 साल हो गए सेंटर बनाए हुए, फजर की नमाज में 13 बंदे थे। हाँ वो भी, हाँ बिल्कुल सही, शाबाश। अब देखें दरसे कुरान में कितने बंदे हैं, जरा उमर गिन लेना, जरा गिन ले ताकि सबको पता भी चल जाए। आज जरा गिन लो, देख ले, नहीं गिन ले, नहीं हाँ खाने के टाइम पे तो माशाल्लाह, खाने पे तो हमारी कौम सुभान अल्लाह, खाने पे तो ऐसे आएंगे कि जिनको दावत नहीं वो भी आ जाएंगे। हाँ, दर्स में आना चाहिए, हिदायत के लिए आना चाहिए, इश्क रखें दर्स के साथ कि दर्स से कुछ हासिल होगा। याद है ना दर्स कुरान जब शुरू किया था, पहले दर्स में कहा था कि दर्स का एक माना मिटाना है, गुनाह मिट जाएंगे अगर दर्स कुरान में आएंगे, गुनाह धुल जाएंगे अगर दर्स कुरान में आए, बातिल मिट जाएगा अगर दर्स कुरान में आएंगे। समझ में आ गई बात? तो ये है ना सुन्नतें। मैं तो हाजिर हूं, कम से कम आए तो सही ना। थोड़ा कितने हैं उमर, गिनो जरा, हैं 24 है। चलिए 6 खवातीन कर ले, ज्यादा, इससे ज्यादा कहां खवातीन आएंगी। तो आज देख लें आप, 13 साल के बाद 262वां दर्स है, तो 263वां, मगर वो 62वां रिकॉर्ड नहीं हुआ था, वही रिपीट हो रहा है। तो 263 सेशंस के बावजूद हमारी तादाद आज 30 है। इस 30 में कम से कम 15 तो वो हैं जिनकी मैंने मिन्नत की है। अनवर शाह की मिन्नत की कि नहीं, आगा सबकी मिन्नत की है मैंने, ऑलमोस्ट 15 तो मिन्नत से आए। तो मिन्नत से नहीं आना चाहिए, शौक से आना चाहिए। मिन्नत से 40 आपके लड़के गए हैं खेल कूद के लिए, 30 जहां है। आप जरा देखें, 40 में मेरे भी लड़के उसमें शामिल है, उन 40 में मेरे भी 3 लड़के शामिल है। देखिए अब उनको ये नहीं कि चलो अगले संडे को ये 40 के 40 यहां पर आए दरसे कुरान में, नहीं, वो नहीं है। इनके माँ बाप इनको यहां के लिए नहीं इजाजत देंगे, क्या? इसी से तो फिर खराबियां पैदा होती हैं। बहरहाल अल्लाह ताला इंशाअल्लाह रहम करे। फिर भी दुआगो हूं, महसूस ना कीजिएगा, नाराज ना होइएगा, ऐसे ना हो कि अगली दफा एक भी ना आए। नहीं नहीं आए, जरूर आए, मैं तो आऊंगा, मैं हाजिर हूं इंशाअल्लाह। अच्छा अब ये समझ लीजिए कि रब इग़फिर ली, ऐ मेरे रब तू माफ कर मुझे, वहबली मुल्कन, और मुझे ऐसा इक़्तिदार अता कर, ला यंबगी लिअहदिम मिन बादी, मेरे बाद किसी और को वो न मिले। ऐसा इक़्तिदार अता कर जो सजावार न हो, जिसके लिए एलिजिबल न हो मेरे बाद कोई भी और। इन्नका अंतल वहाब, ताकीक तू है वहाब। अलैकुम सलाम। तू है वहाब। वहाब का मतलब क्या होता है? ज्यादा अता करने वाला। हिबा से है ना, हिबा। ये वहाबी कोई गलत लफ्ज नहीं है, इसका माना गलत हो गया। वहाबी तो हकीकतन तो वहाबी यानी वहाब वाले, अल्लाह वाले। अगर वहाब से मुराद अल्लाह है तो अल्लाह वाले तो हम सब हैं, हम सभी तौहीद परस्त हैं। अब ये मोहम्मद इब्ने अब्दुल वहाब की वजह से, क्योंकि वहाबी बने तो ये लफ्ज बदनाम हो गया, वरना तो वहाबी कोई बुरा लफ्ज नहीं है। अब जरा मुलाजा फरमाए आप कि वहाब, वहाब का मतलब क्या हुआ? ज्यादा बख्शने वाला, बड़ा बख्शने वाला,
صیغہ مبالغہ ہے. واہبن دینے والا، وہاب زیادہ دینے والا. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث اصاب، بس ہم نے مسخر کر دیا سلیمان کے لیے ریح کو. ریح سمجھتے ہیں نا، ریح ہوا، ہوا کو ہم نے مسخر کر دیا ان کے لیے ہوا کو. تجری بأمرہ، جو چلتی تھی سلیمان کے حکم سے. دیکھیں اللہ تعالیٰ دینے پہ آئے تو یوں دے. وہ ہوا جو ہمارے امر کے بغیر چل نہیں سکتی، ہم نے اپنے امر کو سپرد کر دیا سلیمان کے کہ تم شوق پورا کر لو، اب تمہارے آرڈر سے ہماری ہوا چلے گی. سبحان اللہ. رخاء حیث اصاب. رخا، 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 رخا کہتے ہیں نرمی کو. رخوت نرمی، اخوت برادرہڈ، رخوت رخاوت، اصل میں ہے رخاوت، سخاوت، رخاوت، رخاوت یعنی نرمی. ہوا جو چلے امر سلیمان سے تو وہ ہوا نرم چلے، ونڈ نہ بن جائے، ہاں کہ زحمت کا سبب ہو، آندھی نہ آ جائے. دیکھیں ہاں شاباش، باد نسیم چلے، ٹھنڈی ٹھنڈی اور آہستہ آہستہ نرم، ہاں سٹورم نہ بن جائے. شاباش. سٹورم تو پاکستان میں آنے والا ہے نا ابھی، وہ طاہر القادری کا، چودھریوں کا اور عمران کا. رخاء حیث اصاب، جب وہ پہنچے، اصاب پہنچنا، جب وہ پہنچے تو اس وقت رخاء، اس کی حالت یہ ہو کہ وہ نرم ہو، سخت نہ ہو، ونڈ نہ بن کے آئے، بلا نہ بنے، نماز آیات فرض نہ ہو جائے. ٹھیک ہے، نبی کے امر سے چلے، نبی کے حکم سے. والشیاطین، سبحان اللہ. اور ہم نے اسی طرح شیاطین کو بھی، جو شیطان تھے نا، ان کو بھی ہم نے مسخر کر دیا. لیجئے، جو بہکانے والے تھے وہ نبی کی اینٹیں ڈھونے پہ لگ گئے. ذرا غور کریں. اللہ اکبر. جیسے وہ جیل ہوتی ہے نا، جیل میں بیڑیاں ڈال کے ہاں قیدیوں کو نکال دیتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں یہ چارہ کاٹ کے لے آؤ، یہ رسے بٹ کے لے آؤ. تو ہم نے دیکھا 150 200 200 300 400 میاں والی جیل سے، شاہپور جیل سے، سرگودا جیل سے باہر نکل کے بیڑیاں ڈلی ہوئی ہیں اور وہ باقاعدہ چارہ کاٹ رہے ہیں، سب کام اپنے باہر کر رہے ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو کیونکہ بیڑیاں پہنا دی گئی، زنجیر پہنا دیے گئے، اب بھاگ تو سکتے نہیں، تو ان سے کام لو کہ چلو ان کو مشقتی کہا جاتا ہے، مشقتی، ان کی قید با مشقت جس کو کہا جاتا ہے. والشیاطین، اور ہم نے مسخر کر دیا ہوا کو اور مسخر کر دیا شیطانوں کو. کل بناء و غواص، ہر اس شیطان کو جو بہترین عمارت بنانے والا تھا، وغواص، اور جو بہترین غوطہ لگانے والا تھا. شیاطین ایسے تھے کہ وہ چلے جاتے تھے، ان کی سانس ہوتی ہے بڑی لمبی، وہ گھنٹہ گھنٹہ سمندر میں اندر جا کر سینکڑوں تولے سونا لے کر اوپر آ جاتے تھے. وہ جن تھے نا بیسیکلی، وہ شیاطین جو کہا بیسیکلی ہے تو جن. وہ شیطان جیسے وہ ہمارے ہاں ایک لفظ نہیں استعمال ہوتا بے ایمان کہیں کا، وہ بے ایمان تھوڑی ہوتا ہے، وہ بے ایمان نہیں ہوتا، بے ایمان جیسا ہوتا ہے. وہ شیطان جیسے تھے، ان شیاطین کو بھی ہم نے مسخر کر دیا. کل بناء و غواص. ہاں آگا بتائیں شیطان کو شیطان کیوں کہتے ہیں؟ صبح آپ نے حاضری کی نا، اس لیے بھول گئے، ورنہ آپ کو یاد ہے. شیطانہ یاد کریں، شیطانہ کیا مطلب ہوتا ہے؟ نہیں یاد ہے ان کو؟ شیطانہ کا مطلب ہوتا ہے باعودہ، دور ہوا،
शैतान क्योंकि दफा दूर है, याद आ गया, शाबाश, ये देखिए आ गया ना, याद है, दिखा दिया, शाबाश। तो याद कर लिया करें ना, ये नोट्स भी बना लिया करें, कोशिश ये किया करें। देखें ना, मैं अपनी ये देखिए नोटबुक रखी हुई है, आज का जो दर्स है देखिए, ये बकायदा इसमें नोट कर लेता हूँ, ये आज का दर्स नोट किया है, उसमें खास खास जो लफ्ज आए हैं, हालांकि कई मरतबा पढ़ा चुका हूँ, पहली मरतबा नहीं पढ़ा रहा हूँ, हो सकता है कोई नई बात आ जाए, आज भी कई नई बातें निकल आई जो पिछले सेशन में नहीं पढ़ाई थी। तो इस तरह आप एक नोटबुक बना ले, छोटा सा पेपर रख ले, उसमें जैसे शैतान को शैतान क्यों कहते हैं, जाके घर में नोट कर लिया कि आज के दर्स में ये चीज पढ़ी, शैतान शताना से है, शताना मतलब दूर, ता से भी शताना हो, शतान याद है, शतान बाउदा दूर होना, तो ऐसे भी ते से भी माना उसका एक ही होता है, ठीक है। वशयातीन कुल्ला बन्नाइम व गव्वास, और हमने शयातीन को भी मुसखर कर दिया, वो शयातीन जो हर एक बहुत बड़ा बन्ना था, बन्ना कहते हैं बिल्डर, बिल्डर समझते ना, बिल्डर है, मैसन, शाबाश मैसन, बिल्डर, ये चौधरी सगीर जैसे, ये इसको बन्ना कहेंगे, बन्ना नहीं कहेंगे, बन्ना तो वो जुलाहे को कहते हैं, बनिया, बनिया जो होता है, बन्ना, बन्ना ज्यादा बुनियाने बनाने वाला, ज्यादा कारपेंटर कह लें, कारपेंटर कह लें, कारपेंटर जो आपके, हाँ, बगव्वास, बगव्वास और गौता लगाने वाला, आखरीना मुकर्ररीना फिल अस्फाद, और कुछ और थे शैतान जिनको मुकर्रनीना, जिनको जोड़ दिया गया था, ये कर्न को कर्न क्यों कहते हैं, कर्न मतलब समझते हैं ना, कर्न, किरण, किरण, हाँ किरण यानी सदी, सदी क्योंकि सदी से जुड़ी हुई होती है, और कर्ण सींग, सींग क्योंकि सींग से जुड़ा हुआ होता है, इसलिए कर्ण कहते हैं। जुल्करनैन, जुल्करनैन को जुल्करनैन क्यों कहते हैं, उनके दो सींग थे, सींग क्या थे, सींग नहीं थे बेसिकली, वो दो शुआएं थी, किसी को याद है क्यों थी, है ना, ये थोड़ा सा पाबंदी करेंगे तो सब याद रहेगा, नोट कर लिया करें, बता चुका हूं कम अज कम 20 मरतबा बताया है, 20 मरतबा, 20 मरतबा बता चुका हूं, कोई याद करे कि जुल्करनैन को जुल्करनैन क्यों कहते, याद है तो मैं बताऊं, उनको दो तलवारें लगी थी, एक यहां एक यहां, उनको मौत आ गई थी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जिक्र पाक के लिए उनको अल्लाह ने नई जिंदगी दी, इसलिए वो जुल्करनैन है। वो जब चलते थे तो दो शुआएं निकलती थी नूर की, सींग नहीं थे जानवरों की तरह, वो सींग लगते थे शुआएं नूर की, और दोनों शुआएं नूर की बसदक़े फर्जंदे ज़हरा नसीब हुई, अल्लाह हम सबको भी नसीब फरमाए। शुआ आखरीना, और जो दूसरे थे मुकर्रनीना, वो जोड़े गए थे, मुकर्रन जोड़े हुए, समझ गए, कर्न से है ना, कर्रना युकर्रिनु जोड़ना, जोड़े गए थे, फिल अस्फाद, अस्फाद जमा है सफदुन की, सफदुन की मतलब ये है कि जो जंजीरों में, जंजीर सफद कहते हैं जंजीर को, जंजीरों में जकड़ दिए गए थे, वो जो शैतान थे उनको, आ जाए मौलाना यहाँ पे, मौलाना आप भी आ जाए, तशरीफ लाए, मौलाना बुखारी साहब की, मौलाना मोहम्मद अफसार साहब, बिस्मिल्लाह या अल्लाह, दर्स इख्तिताम पजीर हो रहा है। व आखरीना मुकर्रनीना फिल अस्फाद, और जो दूसरे थे दीगर जो शैतान थे, शैतान से मुराद वही जिन, मैं अर्ज कर चुका हूं, वो जो जिन थे उनको जकड़ दिया गया था, फिल अस्फाद, सफद, सफद में, सफदुन, सफदुन जंजीर, बेड़ियां, बेड़ियां भी इसी को कहते हैं, मगर ज्यादातर जंजीरों पे बोला जाता है अस्फाद, जंजीरों में जकड़ दिया गया। हादा अताउना, हादा ये मुल्क, हाजा का मुशारुन इलै मुल्क है, ये जो मुल्क हमने दिया,
جو انہوں نے کہا کہ لا ينبغی لأحد من بعدی، میرے بعد کسی اور کے لیے یہ ملک اقتدار نہ ہو، صرف میرے لیے ہو، یہ جو ملک ہم نے دیا عطاؤنا، یہ ہماری عطا تھی۔ اللہ فرما رہا ہے عطا وہ ہوتی ہے کہ جس میں بغیر کسی انویسٹمنٹ کے، بغیر قیمت دیے، بغیر لیبر کے اگر کوئی چیز دی جائے اس کو کہتے ہیں عطا۔ مثلا انا اعطینا کل کوثر، بی بی فاطمہ کا وجود حضور کو اس لیے نہیں ملا کہ وہ نمازیں زیادہ پڑھتے تھے، نہیں، بغیر انویسٹمنٹ کے ملا ہے۔ یعنی وجود فاطمہ میں اللہ نے اپنے حبیب کی منت بھی نہیں چاہی، وہ عطا ہے۔ سمجھ میں آگئی بات؟ جزا وجزاہم بما صبروا جنتا وحریرا، تو سمجھ میں آگئی بات؟ عطا بغیر کسی لیبر کے، کوئی اس میں آپ نے انویسٹمنٹ نہیں کی، آپ کو مل گئی عطا۔ مثلا میرا اور آپ کا وجود یہ جزا ہے یا عطا ہے؟ کیا جی بتائیں؟ عطا ہے۔ ہم نے کہاں محنت کی تھی، ہمیں تو پتہ بھی نہیں تھا جب پیدا ہوئے، ہمیں تو ہوش بھی نہیں تھی، یہ عطا ہے۔ اب اگر بغیر انویسٹمنٹ کے اللہ نے انسان بنا دیا، اشرف المخلوقات بنا دیا، مسلمان بنا دیا، شیعہ بنا دیا، مومن بنا دیا، یا ہمارے سائیں جو آئے ہوئے ہیں محب اہل بیت بنا دیا، شیعہ نہیں بھی کم از کم اہل بیت پہ تو بیچارے جان دے رہے ہیں، اگر بنا دیا تو یہ بہت بڑی عنایت ہے پروردگار ہے۔ وہ چاہتا تو دشمنان اہل بیت کے ہاں پیدا کر دیتا، کتنے لوگ کنورٹ ہو کے وہاں سے آتے ہیں، اکثریت دیکھیے جاہلوں جیسی برباد ہو گئی۔ تو یہ اللہ کی بڑی عنایت ہے، بغیر ہماری کسی محنت کے اللہ نے ہم پر اتنا کرم کیا ہے، تو اب اس کے اگینسٹ میں اس نعمت الہی کو جو بغیر زحمت و مشقت کے مل گئی ہے، ہمیں جہد مسلسل سے محفوظ کرنا پڑے گا، پریزرو کرنا پڑے گا۔ جیسے کھانا آپ کو مل گیا، بغیر کسی زحمت کے مل گیا، کھانا موجود ہے، فریج کا بٹن آن کرنا بھول گئے، 3 دن کے بعد جو ویکیشن کے بعد گھر پہنچے تو کھانا کھانے کے قابل نہ تھا، کھانا بھی اپنا، گھر بھی اپنا، فریج بھی اپنا، صرف بٹن نہیں، سوئچ نہیں لگا سکے، بٹن لگانا بھول گئے۔ تو اگر ہم نے تقوی کا بٹن بھلا دیا تو پھر ہمیں بھی اسی طریقے سے ایمان والا ماحول فائدہ نہیں دے گا، جیسے کھانا تو ہے مگر سپائل ہو گیا۔ اس لیے یہ جو چٹھا صاحب کا سوال تھا اس کا جواب بھی یہ آ گیا، مٹی تو بہت زرخیز ہے مگر اس میں بیج بوئیں گے تبھی تو کچھ اگے گا۔ اگر آپ مٹی پہ ہی خوش رہیں کہ مٹی بڑی زرخیز ہے، پانی تو لگ گیا ہے، مٹی زرخیز ہے ایمان کی وجہ سے، مولا علی کے ماننے والے ہیں، پانی لگ گیا مولا امام حسین کی وجہ سے، اب عمل کا بیج بونے کی کیا ضرورت ہے؟ تو صرف مٹی نہیں، ہمیں عمل چاہیے، کردار کا بیج چاہیے، تاکہ مولا علی اور مولا امام حسین بروز قیامت ہمیں شرمسار نہ کریں کہ بغیر محنت کے اگر ایمان اور عزاداری مل گئی تھی تو تم اتنا بھی نہیں کر سکتے تھے کہ عمل صالح کا بیج بو دو۔ یہ ہے ناقدری اسی شے کی ہوتی ہے کہ جس میں انویسٹمنٹ نہ ہو، کیونکہ ہمیں بغیر زحمت کے مل گیا۔ وہی چٹھا صاحب نے جو کہا کہ ہم سنتیں کیوں نہیں پڑھتے، اسی لیے نہیں پڑھتے کہ ہمیں بغیر محنت کے مل گیا سب کچھ۔ اللہ تعالی ہم سب کو تقوی اور پرہیزگاری کی توفیق خیر مرحمت فرمائے۔ وَهَذَا عَطَاؤُنَا، یہ ہے ہماری عطا، یہ جو حکومت ہے ہماری عطا۔ فَمْنُن أَوْ أَمْسِكْ بغیر حساب، فَمْنُن منت، سمجھتے ہیں؟ منت کا مطلب ہوتا ہے احسان، یاد کرو، احسان کو یاد رکھو، او امسک، یا رک جاؤ، یعنی نہ تھینک فل بنو، بغیر حساب، ہم نے دے دیا ہے بغیر حساب کے، ہم عطا اپنی واپس نہیں لیں گے، آپ جانے آپ کا کام جانے۔ اے سلیمان، آپ کا اقتدار کبھی واپس نہیں ہوگا۔
हमने दे दिया है, हम वापस नहीं लेंगे। देख लीजिए, अल्लाह ने इंसान बना दिया है, कितने इंसान ऐसे हैं जो दरिंदों से बुरे हैं, मगर क्या अल्लाह ने उनको दरिंदा बना दिया? नहीं बनाया। ये अता है, हम वापस नहीं लेंगे। सुलेमान, यह है हमारी अता, हम अपनी अता को वापस नहीं लेते। व इन्ना लहू इंदना लजुल्फा व हुस्ना मआब, और ताकीक सुलेमान के लिए हमारे पास लजुल्फा, बहुत बड़ी कामयाबी थी। ये जो जुल्फ है ना, जुल्फ, ये जो लफ्ज जुल्फ है, ये भी फुला साहब जुल्फ अगयार पे आशिक हो गए। कौन जीता है? हाँ देखिए कैसे, माशा, कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने। तो जुल्फ बेसिकली, ये जुल्फ का मतलब होता है कामयाबी। जुल्फ का असल मतलब होता है, ये जुल्फ को जुल्फ इसीलिए कहा गया कि जुल्फ मिल गई। हम जुल्फ वो कि जो जिनकी जुल्फें मिल गई, यानी दोनों बहनें एक घर में आ गई तो कामयाबी हो गई। असल में ये जुल्फा का मतलब होता है कामयाबी हो, कामरानी। व इन्ना लहू इंदना लजुल्फा, कद्र मंजिलत, कामयाबी, व हुस्ना मआब, और उनके लिए हमारी बारगाह में अच्छा पलटना है। मआब, पलटने की जगह, हुस्न, अच्छा। सुलेमान जब हमारी बारगाह में आएंगे तो वो अच्छे होंगे। हमने उनको जुल्फा अता किया, इस दुनिया में कामयाबी अता की, पास किया, इख्तिदार दिया, हवाओं पर इख्तिदार दिया, जिन्नों पर इख्तिदार दिया, जिधर चाहते थे जब चाहते थे चले जाते थे। और साथ ही हम क़यामत के दिन जब वो आएंगे, हुस्ना मआब, हमारी बारगाह में जो पलटेंगे तो फिर भी उनका पलटना बहुत अच्छा होगा। आखिरी नुक्ता सुन लीजिए और आज की हद तक इजाज़त चाहता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर मरहमत फरमाए। और हमारे दोनों मौलाना साहिबान जो तशरीफ़ लाए हैं, जनाब मौलाना मोहम्मद अबसार अली नकवी साहब क़िबला, जनाब मौलाना अल्लामा मोहम्मद इमरान बुखारी साहब क़िबला, तमाम हमारे भाई बहन जो तशरीफ़ लाए, सबका शुक्रगुजार हूँ। आज ईद मिलन में जितने भाई बहन आए हैं, जितने बच्चे बच्चियाँ, बुजुर्ग, खुर्द, औरतें, मर्द आए हैं, अल्लाह करीम सबको आबादो शाद रखे और सबके बच्चों को खैर की तौफीक अता फरमाए। और जिस तरह माशाल्लाह हमारे बच्चे 40-40 के जमघटे से जाते हैं खेल तमाशे में, जो कि जायज़ है, उसी तरह अल्लाह उनको तौफीक दे। कभी कभी दर्स में भी वो इसी तरह 40 के 40 आया करें, ताकि हिफ्ज़ कुरान और मारफत कुरान भी उन्हें नसीब हो। आखिरी नुक्ता ये है जो मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ, अल्लाह का कानून ये हो गया कि अल्लाह जब कोई चीज़ दे देता है तो वापस नहीं लेता। अब अता ज़हन में रखें, लअउतियन्न रायता गदन रजुलन कर्रारन गैर फर्रारिन युहिब्बुल्लाह व रसूलहु व युहिब्बुहुल्लाहु व रसूलुहु ला यरजिउ हत्ता यफ्तहल्लाहु अला यदिही। कल मैं अलम उसे अता करूंगा। हुजूर ने फरमाया कल मैं अलम उसे अता करूंगा। अता हजरत का, जो हजरत की अता अल्लाह की अता है। वमा रमैता इज़ रमैता वलाकिन्नल्लाह रमा। अंग्रेजे आप नहीं मारते, हम मारते हैं। और कौल पर भी अल्लाह की मोहर है। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा। जो कुछ आप बोलते हैं वो हम बोलते हैं। गोया नबी बोले तो अल्लाह बोल रहा है, नबी करें तो अल्लाह कर रहा है। ये बात हो गई तय। गोया कल अलम नबी नहीं दे रहे, अल्लाह दे रहा है। और अल्लाह की अता का कानून अभी आपने समझ लिया, हादा अताउना फमनुन औ अमसिक बगैर हिसाब। हम दी हुई अता वापस नहीं लेते, क्योंकि हुजूर ने अल्लाह की तरफ से अता कर दिया अलम मौला कायनात को। अब क़यामत तक दाइश को, अल-कायदा को, ISIS को, किसी को अलम इस्लाम उठाने की इजाजत नहीं, इसलिए कि ये अताए परवरदिगार है खानदान अली के लिए। या उठाएं तो अली उठाएं, या गाजी उठाएं, या महदी उठाएं। या अल्लाह
तुझे वास्ता है मोहम्मद व आले मोहम्मद का, कुरान व अहले बैत का, इस दर्स नंबर 262 को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। किस्सा दाऊद और सुलेमान अलैहिस्सलाम से जो नताइज अख़ज़ हुए हैं, हम उन नताइज के ज़रिए, हमें नताइज के ज़रिए तक़वा व ज़ुहद तक पहुँचने की तौफ़ीक़ अता फरमा। जो मज़ालिम शियाने अली पे हो रहे हैं, उन मज़ालिम को ख़त्म फरमा। शुहदाए मिल्लत जाफरिया के दर्जात मुतआली फरमा, उनको शुहदाए करबला के साथ माशूर फरमा। शाम, इराक़, बहरैन, अफ़ग़ानिस्तान, पाकिस्तान, यमन, सऊदी अरब, मलेशिया वगैरह जहाँ जहाँ शियाने अली पर मज़ालिम हो रहे हैं, ख़त्म फरमा। और शियाने अली को जुल्म के इस चुंगल से नजात अता फरमा। दाइश के हाथों जो शियाने अली इस वक्त हॉस्टेजेस बने हुए हैं, उन सब को इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के सदक़े में रिहा फरमा। पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर पे कराची में जो डेली 5 से 6 शिया कत्ल हो रहे हैं, इन शियाने अली की हिफाजत फरमा और पाकिस्तान से शरीफों की हुकूमत को हमेशा के लिए ख़त्म फरमा। पाकिस्तान में आदिल हुक्मरानों की हुकूमत कायम फरमा। या अल्लाह, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग दोनों से हमें नजात अता फरमा। या अल्लाह, तुझे वास्ता है मोहम्मद व आले मोहम्मद का, जिस तरीके से शियाने अली ने सब्र व इस्तिकामत से पूरी दुनिया में अपने आइम्मा अतहार की फॉलोइंग की है, उनको इसी तरीके से ताक़याम क़यामत इस्तिकामत अता फरमा। रमज़ान जो गुजरा है, हमारे भाई बहनों ने जो रोज़े रखे हैं, ख़वातीन ने, मर्दों ने, बच्चों बच्चियों ने, उन रोज़ों को कबूल फरमा, उनकी नमाज़ों को कबूल फरमा। जो कुरान पढ़ा है, उस कुरान को कबूल फरमा। आज जो हमारे बच्चे खेलने गए हुए हैं, इनकी खेल कूद को अपनी बारगाह में कबूल फरमा और इनको खेल के साथ कुरान पढ़ने की भी तौफीक अता फरमा। हमारे भाई बहन जिन्होंने, हम समेत जिन्होंने अपने बच्चों को इजाज़त दी है खेल कूद के लिए, उनको दरसे कुरान में भी इजाज़त देने की तौफीक खैर मरहमत फरमा। या अल्लाह, हमारे शागिर्दों को जो हमेशा लेट आते हैं, वक्त पे आने की तौफीक अता फरमा। पाँचों नमाजें अल महदी सेंटर में कायम हैं, तमाम मोमिनीन मोमिनात को पाँचों नमाजों में शिरकत की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, तुझे वास्ता है मोहम्मद व आले मोहम्मद का, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारे माँ बाप के गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारे मरहुमीन के दरजात बुलंद फरमा, हमारे इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हमें आपके आवान व अंसार में शुमार फरमा, हमें हज व ज़ियारात नसीब फरमा, हमारा ख़ातिमा अलल खैर फरमा, हमारी औलादों के किरदार की इस्लाह फरमा। जिन भाई बहनों ने बेचारों ने कॉल की है, जो खुदकुशी करना चाहते हैं, अपने बच्चों के कन्वर्ट होने की वजह से बीबी फातिमा की चादर के सदक़े में, मौला अली की विलायत के सदक़े में, उनको वापस इस्लाम के शेल्टर में वापस ले आ और उन बहन भाइयों को सब्र की तलकीन अता फरमा, सब्र की तौफीक अता फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। एक सूरह फातिहा 3 मरतबा सूरह इखलास की तिलावत फरमा कर तमाम शुहदाए मिल्लत जाफरिया, अरब अजम, जहाँ जहाँ पर भी हों, उनकी अरवाह को ईसाल फरमा दे। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहदुल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहुम्मा बसवाब हाज़िहिल फातिहा व सूरतल इखलास बेतवस्सुतिल अंबिया वल मुरसलीन रहमतिल लिल आलमीन अमीरिल मोमिनीन
سیدت نساء العالمین والائمت الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین وعبادک المخلصین والشہداء والصدیقین الى ارواح شہدائنا اللہم ارفع احوالہم فی القبر والبرزخ واحشرهم مع النبی وآل بیتہ الطیبین واخلف علی اہلہم فی الغابرین واجعلہم عندک فی اعلی علیین وارحمہم برحمتک یا ارحم الراحمین.